अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज का हमारा फ्रीलांसिंग का ये तीसरा क्लास है। पिछले क्लास में हम थोड़ा डिस्कस किया था कि हम फ्रीलांसिंग की जो फाइवर की जो प्रोफाइल है हम किस तरह जो है बनाते हैं। फिर सेकंड क्लास में हमने ये डिस्कस किया कि हम जो प्रोफाइल के जो बेसिक सेटअप है हम उसको किस तरह इसे ऑप्टिमाइज जो है ना कर सकते हैं। ठीक है, अब ये तीसरा क्लास है। तीसरी क्लास में हम फाइवर का जो डैशबोर्ड है हम उनको डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीडियो में कि हम जो फाइवर है ना वो किस तरह काम कर सकते हैं। फिर उसका जो लेवल 1 सेलर है, लेवल 2 सेलर है, उसका क्या रूल है और जो बाकी जो चीज़ें हैं फाइवर की हम इस वीडियो में इंशाल्लाह उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो थम्स अप ज़रूर दे दीजिए और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें कि हर आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ और हम इस वीडियो में फाइवर का जो डैशबोर्ड है हम उसको जानेंगे। जो अर्निंग का मेथड है, अर्निंग आपको कहाँ पे शो होता है, फिर आपका जो है ना गिग कहाँ पे होता है और जो चीज़ें हैं इंशाल्लाह एक वीडियो में ये वीडियो में हम उसको डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलते हैं स्क्रीन की तरफ। लैपटॉप की स्क्रीन की तरफ हमारा आज का फ्रीलांसिंग का तीसरा क्लास है। ठीक है, अगर आपने पहले क्लासेस नहीं देखी यहाँ पे जंप करके यहाँ पे आए हैं तो आपको समझ नहीं आ रहा होगा कि हम क्या करते हैं, हम किस चीज़ के बारे में बात करते हैं। आप जाइए फ्रीलांसिंग की जो प्लेलिस्ट है यूट्यूब पे जाइए, वहाँ पे आप जो है ना मैं आपको लिंक दे दूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में भी। तो हमारा आज का तीसरा क्लास है। मैं आया यहाँ पे fiverr.com पे हमने प्रोफाइल की सेटअप भी किया, हमने साइन इन भी किया, हमने प्रोफाइल भी बनाया, सब कुछ जो है ना यहाँ पे हो गया है। ठीक है, फिर मैं आया यहाँ पे प्रोफाइल पे आने के बाद प्रोफाइल की सेटिंग जितने भी वो हो गया है। ठीक है, रेफर अ फ्रेंड्स, अगर आप अपने फ्रेंड्स को यहाँ पे बुलाना चाहते हैं उनका ईमेल यहाँ पे लिख के और वहाँ पे यहाँ पे ये इससे यह से जो है ना उनको सेंड कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद फिर मैं आया यहाँ पे दोबारा प्रोफाइल पे मैं आता हूँ यहाँ पे सेटिंग पे। ठीक है, हम थोड़ा सेटिंग करते हैं। अगर आप अपने नेम जो है ना यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, आप यहाँ पे अपना जीमेल भी यहाँ से जो है ना चेंज कर सकते हैं। गो फॉर, अगर आप ऑफलाइन होता है ना 1 आवर के लिए, 1 डे के लिए, 1 वीक के लिए ऑफ़र के यहाँ पे जो है ना ज़रूरत नहीं है, फिर क्लाइंट नहीं आते। ठीक है, तो आप यहाँ से जो है ना सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, सेव चेंज पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप लॉग आउट करना चाहते हैं, अपने अकाउंट को ख़त्म करना चाहते हैं तो आप यहाँ से जो है ना आप जिस इश्यूज़ की वजह से जिस चीज़ की वजह से आप अपना अकाउंट ख़त्म कर सकते करना चाहते हैं आप उनको सेलेक्ट करें और यहाँ पे डीएक्टिवेट पे क्लिक करें, आप अकाउंट जो है ना ख़त्म हो जाता है। ठीक है, फिर मैं आता हूँ यहाँ पे सेटिंग भी हो गया, रेफर फ्रेंड्स और बिलिंग, ये एक न्यू ऑप्शंस आ गया इस फाइवर में। ये पहले नहीं था, ये उन्होंने अभी जो है ना डाला है। ठीक है, आप यहाँ से डेट रेंज, ट्रांसलेशंस वगैरह सर्विस, ये चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। फिर इसके बाद में यहाँ पे इंग्लिश पे आते हैं। ये जो है ना इंग्लिश में हम रहने देते हैं। इंग्लिश अगर किसी और ज़ुबान में आप करना चाहते हैं तो आप यहाँ से उनको कर सकते हैं। फिर इसके बाद मैं आता हूँ यहाँ पे PKR पे। अगर आप US डॉलर में करना चाहते हैं अपना अर्निंग में यहाँ पे US डॉलर करना चाहता हूँ, यहाँ पे जो है ना ऑटोमेटिकली US डॉलर सेलेक्ट होगा। ठीक है, फिर मैं आता हूँ यहाँ पे USD हेल्प एंड सपोर्ट। अगर आप उनसे कुछ हेल्प करना चाहते हैं कि हमारा कुछ हेल्प हो, अगर आपको कुछ इशू हो या आप यहाँ से आते हैं उनके साथ, उनके टीम के साथ जो है ना आप राबिता कर सकते हैं। जिस इशू हो वो आपको यहाँ पे सॉल्व होगा। ठीक है, फिर इसके बाद आप लॉग आउट करना चाहते हैं, अगर आप लॉग आउट करना चाहते हैं आप यहाँ से लॉग आउट हो सकते हैं। ठीक है, फिर मैं यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको बताऊँ। हाँ, मैं बैग हो गया fiverr.com पे, दोबारा आया मैं।
یہ تو ہو گیا ہمارا بیسک سیٹنگ، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا۔ پھر اس کے بعد ہم آتے ہیں یہاں پہ ڈیش بورڈ پہ۔ ڈیش بورڈ پہ آنے کے بعد آپ کو یہاں پہ جو ہے نا ان باکس اور رسپانس ٹائم، آرڈر کمپلیشن، یہ سب چیزیں 3 اسٹیپس جو ہے نا بیکم اور ٹو ٹاپ سیلر آن فائیور، آپ جو ہے نا یہاں پہ جا سکتے ہیں۔ شیئر یور گگ، ایکسپلور لرن، اگر آپ اور مزید جو ہے نا آپ جاننا چاہتے ہیں آپ یہاں سے بھی جان سکتے ہیں۔ بیکم اے سکسیزفل سیلر، واچ فری کورس آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد میں آیا یہاں پہ مائی بزنس پہ۔ مائی بزنس پہ آنے کے بعد میں آرڈرس پہ کلک کرتا ہوں۔ جتنے آرڈر ہمیں ملا ہے ہم یہاں پہ آرڈر پہ کلک کرتے ہیں، تو ہمیں آرڈر نہیں ملا، یہاں پہ آپ کو آرڈر نظر آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہماری گگ، ہم نے جتنے بھی گگ بنائے ہیں نا، میں نے آپ کو پہلے ویڈیو میں بتایا تھا ہم نے تھوڑا غلطی کی اس وجہ سے، لیکن اب یہاں پہ جو ہے نا دیکھ سکتے ہیں امپریشنز بھی 192 ہے، یہاں پہ امپریشنز بھی اچھا آتا ہے، کلکس بھی آتے ہیں، لیکن ہم نے تھوڑا غلطی کی ہے، انشاءاللہ ہم ان کو صحیح کریں گے تو انشاءاللہ آرڈر بھی آئیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر ارننگ، آپ نے جتنے بھی ارننگ کی ہوگی آپ ان کو، آپ کی جتنی بھی ارننگ ہے آپ کو یہاں سے جو ہے نا آپ کو ارننگ نظر آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ کا ارننگ کہاں نہیں جاتے، آپ پہلا کام کریں، پھر اس کے بعد جو ہے نا آپ جو ہے نا آپ اپنے بینک کا اکاؤنٹ یہاں سے کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ فائیور ورک سپیس پہ جب آئیں گے، یہ ان کا فائیور کا ورک سپیس ہے، کنٹینیو، اگر آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں آپ یہاں پہ آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر یہ ہو گیا، پھر آتے ہیں آرڈر، فائیور ورک سپیس بھی ہو گیا۔ گروتھ اینڈ مارکیٹنگ، گروتھ اینڈ مارکیٹنگ، سیل یور بزنس کانٹیکٹس، فائیور لرن، سیل یور بزنس پہ میں نے کلک کیا، یہ ہو گیا جو ہے نا ہمارے کیٹیگری جو ہے نا پروگرامنگ اینڈ ٹیچ کی ہے، آپ یہاں سے یا یا ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہے، ہم ان کو یہاں سے آپ چیک آؤٹ کر سکتے ہیں۔ پھر مارکیٹنگ کے بعد میں آیا یہاں پہ کنٹیکٹس پہ، مائی کنٹیکٹس میں جتنے بھی میں نے میرے سیلرز اور مائی بائرز جو ہے نا یہاں پہ آپ ان کا کنٹیکٹس دیکھ سکتے ہیں، جو آپ کو آرڈر دیتے ہیں نا ان کو آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کس نے آپ نے آرڈر دیا ہے، صحیح ہے۔ فائیور لرن، آپ اگر مزید پڑھنا چاہتے ہیں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ انالیٹکس پہ آپ آیا جائے، اوور ویو پہ میں کلک کرتا ہوں، میرا اوور ویو کیا ہے، اوور ویو یہ ہے انالیٹکس پہ، ٹھیک ہے۔ اوور ویو پہ اب رپورٹ بزنس یہ ہے، اور اوور ویو پہ میں کلک کرتا ہوں تو یہ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کا یہاں پہ ارننگ بھی شو ہوگا، یہاں پہ جو ہے نا آپ کا یور سیلر لیول کیا ہے، بگنرز ہے، لیول 1 ہے، لیول 2 ٹاپ ریٹڈ، آپ کو جو ہے نا یہاں پہ وہ چیز نظر آئیں گے جو ٹاپ ریٹڈ اور لیول 1 کے جو سیلر ہے، ٹھیک ہے، صحیح ہے۔ آپ کی جتنے سٹار ملا ہے 5 سٹارز وغیرہ ہو یہاں پہ آتے ہیں۔ پھر یہ ورلڈ ڈائمننس، مطلب یہ ہے کہ آپ نے ورلڈ وائڈ کتنے کام کیے آپ کو یہاں پہ نظر آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں گیا یہاں پہ انالیٹکس پہ، رپورٹ بزنس پہ، یہ انالیٹکس اور رپورٹ بزنس یہ ایک چیز ہے تقریباً، یہ ہو گیا اوور ویو کا، اور یہ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ پھر آپ کو یہاں پہ نوٹیفیکیشن ملتا ہے، نوٹیفیکیشن آپ کو آ جاتا ہے، یور گگ گیٹ بیک اپ وغیرہ، جتنے بھی نوٹیفیکیشن آپ کو آتا ہے یا وہ آپ کو یہاں پہ ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو کلائنٹ کوئی میسج کرتا ہے، اگر آپ کو گگ جو ہے نا ان کو پسند آتا ہے، آپ کو میسج کرتا ہے، آپ کا میسج جو ہے نا یہاں پہ شو ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک بندے نے مجھے میسج کی ہے، وہ یہاں پہ جو ہے نا شو ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تھینکس فار کریٹنگ۔ اگر آپ یہاں پہ آ جاتا ہے ہیلپ سینٹر، اگر آپ فائیور فارم ہے، فائیور بلاگ ہے، آسک دا کمیونٹی ہے، اور کانٹیکٹ سپورٹ اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، کچھ پرابلم ہے، آپ کو ڈاؤٹ ہے، کوئی مسئلہ ہے، آپ یہاں سے ڈسکس کر سکتے ہیں، فائیور کا ٹیم آپ کو گائیڈ کرے گا، ٹھیک ہے۔ یہ بیسیکلی جو ہے نا یہ فائیور کا ڈیش بورڈ، یہ سب چیزیں ہم نے کور کیا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم گگ کے لیے ایسیو کریں گے اور گگ بنائیں گے کہ ہم اپنا ایڈورٹائزمنٹ کس طرح کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھے گا، اللہ حافظ۔